तहरीक इंसाफ ने फाइनल कॉल दे दी और उसमें 3 मुतालबात रखे हैं। वो 3 मुतालबात क्या तहरीक इंसाफ मनवा सकेगी? क्या इस बार फिर वो अपने अहदाफ हासिल कर पाएगी या माजी की तरह वापस लौट जाएगी? क्या इस बार पंजाब से अवाम निकलेगी? क्या अली अमीन गंडापुर दोबारा वही हरकत करेंगे या नहीं? 3 अफराद पर मुश्तमिल कमेटी कौन सी है? उस कमेटी का क्या किरदार होगा? कमेटी की निगरानी क्या अली अमीन गंडापुर करेंगे? क्या ये कॉल ट्रंप के सदर बनने के बाद उसी वजह से दी गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि आप जहां भी हो खैरियत से हो और दुनिया भर के तमाम मुसलमानों के लिए दिल से दुआ निकलती है कि अल्लाह ताला पूरी दुनिया में मुसलमानों का गलबा करे। अब मेरा नाम नईम साकिब है और आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिस प्लेटफॉर्म पे आपको ये वीडियो नज़र आ रही है उसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट भी दीजिएगा। आज तहरीक इंसाफ का दिन एक लिहाज से बड़ा ही उनके लिए, उनके वर्कर्स के लिए वलवला अंगेज़ दिन था। पहले तो एक खबर ये आई कि तहरीक इंसाफ के को अदालतों से रिलीफ मिला और बानी पीटीआई को मुकदमात से बरी कर दिया गया। वो मुकदमा थे जो 22 गालबन जून में जो एक मुकदमा दर्ज किया गया था थाना आपपारा में, जो तोड़ फोड़ का और लॉन्ग मार्च के हवाले से था। उसमें बानी चेयरमैन इमरान खान साहब और उनके काफ़ी जो बड़े लीडर्स हैं, असद कैसर साहब हैं, सैफुल्ला नियाजी साहब हैं और उसमें शेख रशीद साहब शामिल थे, फैसल जावेद शामिल थे और अली नवाज अवान शामिल थे। इन सब को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने बरी कर दिया। एक तो उनके लिए ये बड़ी खबर थी, लेकिन इस खबर के साथ शायद इसकी बरीयत की खुशी में आज एक बड़ा ज़बरदस्त ऐलान किया गया और जिसको उन्होंने फाइनल कॉल का नाम दिया है। फाइनल कॉल का नाम क्यों दिया है इस पर भी डिस्कस करेंगे। और जो 24 नवंबर को कॉल दी गई है, इस कॉल में उन्होंने 3 मुतालबात रखे। पहला मुतालबा कि जो 26वीं आईनी तरमीम है उसको ख़त्म करके अदलिया को पुरानी हालत में बहाल किया जाए। दूसरा मुतालबा कि जितने असीरा ने जो पीटीआई है उनको बग़ैर ट्रायल के, यानी जितने भी गिरफ्तार 9 मई में हो या उससे पहले या उसके बाद के वाक़यात में जो पीटीआई के कारकुनान या लीडरान गिरफ्तार है, उनको बग़ैर ट्रायल के फिल फौर रहा किया जाए। और तीसरा और अहम मुतालबा कि जो उनका मैंडेट है, जो ये हुकूमत है, असल में पीटीआई का कहना है ये फॉर्म 45 की हुकूमत है और ये असल में मैंडेट पीटीआई का है, तो इस मैंडेट को पीटीआई को वापस किया जाए। मतलब कि ये जो गवर्नमेंट है इस वक्त ये गवर्नमेंट पीटीआई की होनी चाहिए, इसका खात्मा होना चाहिए और खात्मे के बाद हुकूमत पीटीआई को। ये है जी उनके 3 बड़े मुतालबात। और इन 3 मुतालबात के लिए जो किए हैं, इमरान खान ने इसका ऐलान किया अपनी बहन अलीमा खान के थ्रू, और अलीमा खान ने इसका ऐलान जो किया है, बताया है, वो फैसल चौधरी ने भी इसका ऐलान किया जो उनके एडवोकेट हैं। और उनका कहना है कि इमरान खान साहब ने कहा कि हर वर्कर, हर तालिब इल्म, हर किसान और इवन के पूरी दुनिया में 24 नवंबर को एहतजाज होगा, कोई भी घर में न बैठे। और ये फाइनल कॉल, अब इसका हम तज्जिया करते हैं कि ये फाइनल कॉल क्या फाइनल हो पाएगी और ये फाइनल कॉल उन्होंने क्यों कहा इसको फाइनल कॉल। फाइनल कॉल देखें जी, एक तो फाइनल कॉल उस वक्त कहते हैं जब वो कहते हैं ना मरो या मार दो वाला सीन हो, जब मतलब वो या वो पंजाबी में कहते हैं ना या आप है नहीं तो या गाक है नहीं। तो इस दफ़ा पीटीआई ने ये फाइनल कॉल, ये इसका मतलब तो यही नज़र आ रहा है बज़ाहिर। और फाइनल उस वक्त होती है जब आपको पता है कि डू और डाई की सिचुएशन। तो क्या पीटीआई का वर्कर ये कर पाएगा? अगर हम तज़िया करें पिछले सारे इनकी कॉल्स का, तो वो लगता है कि हर दफ़ा ये कहते तो हैं कि हम रहा को करवा के जाएंगे इमरान खान को, और ये भी कहा उन्होंने अली अमीन गंडापुर ने। उससे पहले वो सर पे कफन बांधने वाला सीन आपको याद है, वो निकले, उन्होंने कहा था कि मैं
कुरान की कसम भी उठाई थी और ये भी कहा था कि जेल से रहा करवाने के बाद वापस नहीं जाऊंगा, लेकिन वो वापस चले गए। और इस दफ़ा एक दफ़ा फिर ये ऐलान किया है कि जी ये 3 मुतालबे अगर नहीं मानेंगे और तो फिर हम वापस नहीं जाएंगे, घरों में नहीं बैठेंगे, धरने देंगे, एहतजाज करते रहेंगे, यानी अनारकी फैलेगी मुल्क में। और ये कहा जाएगा कि अगर इमरान खान रहा नहीं होते। अच्छा, किस हद तक पीटीआई इन मुतालबों पे डटी रहती है? अच्छा, इसके साथ चलें इस पे भी हम बात करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक बड़ी मज़ेदार किस्म की चीज़ ये भी हुई कि इमरान खान साहब ने साथ ही एक 3 रुकनी कमेटी का भी ऐलान कर दिया और कमेटी के कहा कि फ़िलहाल मैं कमेटी के बंदों के नाम नहीं बताऊंगा। वो कमेटी किस लिए? कमेटी इसलिए कि अगर इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत किसी से मुज़ाकरात करना चाहे, यानी ये समझदारी का सबूत दिया इमरान खान साहब ने कि एक वो कह लें ना कि वो दरवाज़ा बंद नहीं किया मुज़ाकरात का, वो ब्रिज नहीं तोड़ा, यानी अभी भी ऑप्शन मौजूद है। इमरान खान साहब ने लचक रखी हुई है कि अगर देखें मुतालबात हुकूमतें क्या करती हैं या पार्टियां मुतालबात क्या करती हैं कि हमने 10 मुतालबात ये पेश कर दिए या एहतजाज इन 10 मुतालबात की वजह से होगा की वजह से हो रहा है, अगर इन पे आपने मुतालबात ना बने तो फिर हम ये कर देंगे वो कर देंगे, हमेशा यही होता है। लेकिन हुकूमत ये मुतालबात ज़्यादा ये सख्त इसलिए रखे जाते हैं ताकि उसमें कोई एक आध मुतालबा कोई एक आध चीज़ वो मान लें, बाकी फेस सेविंग सबकी हो जाए। इससे पहले आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च किया, उन्होंने जहाद का ऐलान किया था, हकीकी आज़ादी का नारा लगाया था। तो जब इस यानी कि आज़ादी के नारे को, हकीकी आज़ादी के नारे को और जहाद को ख़ुद वो लीड कर रहे थे, तो तब भी कोई इतना बड़ा क्राउड नहीं निकल सका था या तब भी इतना बड़ा कोई डेंट हुकूमत को नहीं डाल सके थे। तो अब चूँकि मुतालबात बड़े सख्त किए हैं, तो क्या ये सारे मुतालबात जिस तरह कहा जा रहा है कि पूरे किए बगैर वो वापस नहीं जाएंगी, कोई वर्कर भी वापस नहीं जाएगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा मुमकिन है। साथ ही अगर देखा जाए तो उन्होंने एक जो वो मुज़ाकराती कमेटी का भी ऐलान कर दिया जिसकी निगरानी ये कहा जा रहा है कि अपने अली अमीन गंडापुर साहब करेंगे। बैरिस्टर साहब ने कहा कि उसकी निगरानी अली अमीन गंडापुर करेंगे। अब सवाल ये है कि अली अमीन गंडापुर के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि वो विकेट की दोनों साइड पे खेलते हैं, इवन कि बहुत ज़्यादा तनकीद विद इन पीटीआई उन पे होती है। और एक और सोचने वाली बात है कि इमरान खान साहब ने ये जो ऐलान है, उनके चेयरमैन बैरिस्टर गोहर मौजूद है, जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब मौजूद है, सेनेट में जो शिबली फराज साहब वो मौजूद है, अपोजिशन लीडर वो मौजूद है, इन सारों के ज़रिए नहीं किया उन्होंने। इसका मतलब क्या कि वितन पार्टी जो रिफ्ट्स है या तनकीद हो रही है, तो उन्होंने इन पे भरोसा नहीं किया, अपनी बहन पे भरोसा करते हुए अलीमा खान से ये ऐलान करवाया। अब क्या अलीमा खान के कहने पर पब्लिक इतनी निकलती है या फिर अलीमा खान को वो अपनी सियासी वारिस बनाना चाहते हैं, ये भी सवाल है। और दूसरा सवाल कि अलीमा खान का ताल्लुक लाहौर से, और जितने भी पिछले जलसे हुए पीटीआई का सारा दारोमदार अली अमीन गंडापुर साहब थे। केपीके से एक हजूम आना था, एक क्राउड आना था, एक काफिला आना था, और सारे ये कहते अली अमीन गंडापुर आएगा और सब कुछ बहा के ले जाएगा। और फिर 2 दफ़ा ये हुआ कि अली अमीन गंडापुर साहब आए, वो बहा के तो नहीं ले गए, एक दफ़ा खुद वो निकल गए, एक दफ़ा खुद वो 12-13 अजला क्रॉस करते हुए वापस पहुँच गए। तो इस दफ़ा क्या पंजाब, क्योंकि होना जो दबाव होना है गवर्नमेंट पे या एस्टेब्लिशमेंट में, इसी सूरत में होना है कि अगर पंजाब से बहुत बड़ी तादाद में लोग निकलते हैं, अगर पंजाब नहीं निकलता तो फिर मुश्किल है। और दूसरा, हुकूमत या क्या लें एस्टेब्लिशमेंट उस वक्त दबाव में आएगी जब ये एक बहुत बड़ी, एक हेल्दी क्राउड, एक बड़ी तादाद में लोगों को निकालने में कामयाब हो जाए। लेकिन जो हालिया वाक़यात हम देखें, एक आपने वाक़या देखा पिछले दिनों, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब लंदन गए, तो लंदन में उन पे एहतजाज किया गया, अंडे टमाटर मारे गए उनकी गाड़ियों पे, उनको बुरा भला कहा गया। उसके बाद गवर्नमेंट ने कुछ एक्शन लिया, वहाँ पे भी कंप्लेंट्स दर्ज करवाई, यहाँ पे भी उनके पासपोर्ट्स ब्लॉक कर दिए गए, उनका ECL में नाम डाल दिया गया। उसके बाद आपने एक मंज़र देखा होगा कि कल
جو نواز شریف صاحب ہے اور ان کی بیٹی جو سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحب ہے، انہوں نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں کوئی، یا شاید یہ پہلی دفعہ یعنی کہ ہوا ہے کہ ان کے پریس کانفرنس کے دوران کوئی احتجاج نہیں ہو. یہ حالات ہو گئے تو پی ٹی آئی کا ورکر اتنا یہ کہہ لیں کہ بہت زیادہ پرجوش اب پچھلے کچھ 1-2 مہینے سے نظر نہیں آ رہا جتنا کہ ماضی میں ہوتا ہے. ایکٹیو نہیں ہوتا، سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ 24 نومبر یقیناً آپ کو اسلام آباد میں آگے دسمبر شروع ہو جانا ہے، سردی بھی ہے، اور نومبر میں ظاہر ہے یہ سردی شروع ہو جائے گی اینڈ نومبر پہ. تو کیا کراؤڈ نکلے گا؟ پھر اسی طرح اگر لاٹھی چارج، لڑائی مار کٹائی ہوتی ہے تو کیا وہ اس طرح احتجاج کی کال دے کر یہ دوبارہ سے وہ اپنے ورکرز کو آزما نہیں رہے؟ ایک تو یہ بڑا سوالیہ نشان ہوگا. تو پھر کون سا ایسا ٹرمپ کارڈ ہے کہ جس کو وہ یوز کرتے ہوئے وہ یہ اپنے مطالبات منوا لیں گے؟ اچھا دیکھیں جائے تو تینوں جو ہے نا مطالبات، پہلا مطالبہ 26ویں آئینی ترمیم کا، وہ ظاہر ہے 2/3 اکثریت سے ہوا. تو کوئی بھی حکومت، کوئی بھی گورنمنٹ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ اس نے اپنی، چاہے وہ ان کی گورنمنٹ چلی جائے، چاہے جو کچھ بھی ہو، اس طرح مطالبے میں آ کے کبھی یہ جو مطالبہ ہے میرا نہیں خیال کہ اس کو نال اینڈ وائڈ کیا جا سکتا ہے اور اس کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ اس کا بھی طریقہ کار، اگر کوئی 2/3 اکثریت سے آئینی ترمیم آتی ہے تو اس کو ایک وہ کہتے ہیں نا جنبش قلم سے تو ایک دم ختم نہیں کیا جا سکتا ہے. اس کا بھی پروسیس ویسا ہی ہوگا میرا تو خیال ہے. کیونکہ اگر میں قانون کا طالب علم تو نہیں ہوں، میں کوئی وکیل تو نہیں ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر جس طرح کوئی آئینی ترمیم کرنا 2/3 اکثریت کے بغیر ممکن نہیں ہے تو اس کو ختم کرنا بھی 2/3 اکثریت کے بغیر ممکن نہیں ہوگا. تو کیا دوبارہ اسی طرح اسمبلی کے اجلاس ان کے مطالبے پہ، ان کے پریشر پہ آ کے پی ٹی آئی کے گورنمنٹ یہ کرے گی؟ اور دوسرا، وہاں کی دنیا اور کس ملک میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی چیز پر، کسی فرد پر، کسی جماعت پر کوئی چارجز لگے ہیں، کوئی ایلیگیشن لگے ہیں، تو بغیر ٹرائل کے ان کو رہا کر دیا جائے؟ پھر تو قانون، اس کا مطلب سادہ سا یہ ہے کہ قانون کو ختم کر دیا جائے، جو پی ٹی آئی کہے وہ کرتے جائے. یہ بھی پاسبل نہیں ہے، کیونکہ کچھ نہ کچھ، کسی نہ کسی عدالت میں جا کر کوئی نہ کوئی ایسی وہ کہہ لیں کہ ریٹ کرنی پڑے گی، یا کوئی نہ کوئی ایسا آرڈر آئے گا، وہ بھی قانونی طریقے سے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں جی آرڈر دیں تو چلے جائے. آپ کو یاد ہے کہ نواز شریف صاحب جب باہر گئے تھے تو اس وقت بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھرو پراپر چینل عدالت سے آرڈر آیا، ان کی صحت کا مسئلہ بنا، چاہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول تھا، چاہے ان کی وہ شامل تھی مرضی، لیکن گئے وہ ایک تھرو پراپر چینل سے تھے. تو یہ ایک جو اس میں میرے خیال میں جو یہ انہوں نے کہا کہ جی مطالبہ رکھا ہوا کہ بغیر ٹرائل کے، تو یہ بھی ممکن نہیں ہے. تیسری ایک جو انہوں نے کہا کہ جی مینڈیٹ واپس. اب مینڈیٹ واپس یعنی کہ حکومت جائے گھر میں، اور جتنے جو ریٹرننگ آفیسرز نے یا جو الیکشن کمیشن نے رزلٹ دیے ہیں، الیکشن کمیشن اس کو مان لے کہ ہم نے سب غلط کیا ہے. تو پھر کل کو کیس الیکشن کمیشنر پر نہیں ہوگا، کل کو پورے پروسیس پہ سوالیہ نشان نہیں ہوگا کہ مینڈیٹ واپس ہو گیا. تو یہ مطالبہ بھی میرے نہیں خیال کہ پاسبل ہے اس کو ماننا، اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ اس پہ عمل درآمد ہو سکے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تینوں مطالبات میری تو سمجھ میں نہیں آ رہے. ہاں، رہائی والا شاید کچھ تھوڑا ایزی ٹاسک ہے، اس پہ شاید ہو سکے کہ اگر کوئی نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے عدالتوں کے ذریعے، کوئی پروسیکیوشن کم ہو جائے، وہ جو ضمنیہ وغیرہ لکھتے ہیں جو حکومت اپنا ظاہر ہے اس میں، جس کو پروسیکیوشن کہتے ہیں، کہ اگر وہ تھوڑی نرم کر دیں، جج کے لیے فیصلہ کرنا آسان ہو، اپنے وکیل کو تھوڑا کر دیں. یہاں تو ریمنڈ ڈیوس بھی باہر چلا گیا تھا، آپ کو پتہ ہے، لیکن وہ بھی قانونی طریقے سے ودیت دی تھی، اور اس کے بعد پروسیس کو فالو کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ بغیر ٹرائل کے یا بغیر کسی قانونی طریقے سے وہ کہیں گے جی چلیں جی سارے جتنے پی ٹی آئی والے تھے، جاج چودھری بھی، یاسمین راشد بھی، عمر چیمہ صاحب بھی، اور جتنے بھی سارے یہ پکڑے ہوئے ہیں، محمود الرشید بھی، یہ ساروں کو باہر نکال دیں جی، بس بات ختم. چونکہ انہوں نے یہ مطالبہ کر دیا تو ہم نے پورا کر دیا، جیل کے دروازے کھل گئے اور سارے باہر، اور بس سارے وہ شہزادہ اور شہزادی نہیں جس طرح کہتے خوشی خوشی زندگی بسر کرنے لگے. ایسا نہیں ہوگا. یہ جو بھی کچھ ہوگا
وہ ایک تھرو پراپر چینل کے ہوگا، کچھ نہ کچھ اس کو قانون کی بھی وہ پاسداری کرنی پڑے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کیا اتنا بڑا لشکر دوبارہ لے آئیں گے؟ تو میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا۔ اس کی وجہ علی امین گنڈا پور جتنے لوگ آئے ہوئے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے 2-3 دن پہلے علی امین گنڈا پور سے وہ جو لوگ گرفتار ہوئے تھے، رہا ہونے کے بعد وہ ان کے وزیر اعلیٰ ہاؤس ان سے ملنے گئے، تو 3 گھنٹے تک علی امین گنڈا پور صاحب نے ان کو انتظار کروایا اور اس کے بعد ان کو 1000 روپیہ دے کے واپس بھیج دیا، جس پہ بہت زیادہ تنقید ہوئی۔ ود ان پارٹی بھی لیڈروں پہ بہت زیادہ تنقید ہوئی ہے۔ دیکھیں یہ پارٹی کے جتنے بھی لیڈر ہیں، چاہے وہ نون لیگ سے ہوں، چاہے پیپلز پارٹی سے ہوں، چاہے پی ٹی آئی سے ہوں، یہ سارے مفادات کا کھیل کھیلتے ہیں۔ یہ گھر میں بیٹھ کے تو نعرے لگا سکتے ہیں، لیکن سڑکوں پہ نہ اپنے بچوں کو جانے دیں گے نہ خود جائیں گے۔ یہ چند ایک ہی لیڈر ہوتے ہیں جو آ کے مار کھاتے ہیں، جو آ کے اپنا سینہ آگے کرتے ہیں کہ ورکر پیچھے، ہم آگے۔ یہ ورکر کو آگے دھکیلتے ہیں، ورکر جوتے کھاتے جائیں، جیل میں پڑے رہے۔ کتنے کارکنان ہیں جب پی ٹی آئی کے جیل میں پڑے ہیں، اور کن کے لیے پی ٹی آئی نے کیا کچھ کیا ہے۔ ماؤں کے بچے جو کہتے ہیں نا، جس کو چوٹ لگے درد اسی کو ہوتا ہے، جس کا اندر ہو فیملی اسی کو پرابلم ہوتی۔ تو میری تو آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ اگر کسی لیڈران کے فالوور ہیں تو سب سے پہلے لیڈر کو کہیں جی احتجاج آپ کا حق ہے، آپ نے کرنا ہے، پرامن احتجاج کریں، اس کا حصہ ضرور بنے، لیکن آپ اپنے لیڈران سے بھی کہیں کہ پہلے جی آپ آگے جائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ نہ کہیں کہ چلو جی میں تو چھپا ہوا ہوں، آپ جا کے لڑیں، لاٹھیاں کھائیں، کو پرچے کٹوائیں، جیلوں میں جائیں، فیوچر تباہ کریں۔ اس طرح نہ کریں، آپ بھی اپنے فائدے کے لیے سوچیں۔ اگر آپ عمران خان صاحب سے محبت کرتے ہیں، ضرور ان کو فالو کریں، ضرور ان کو ووٹ دیں، ضرور ان کے نظریات پر عمل کریں، لیکن سب سے پہلے آپ اپنا گھر، آپ اپنے والدین جنہوں نے آپ کو بڑی مشکل سے پالا ہوتا ہے۔ ایک باپ کو پتہ ہے اس نے اپنے بچے کی شادی نہیں پتہ ہوتا والدین کی تکالیف کا، لیکن بچے کو جو تکلیف ہوتی ہے والدین کو اس کا ضرور پتہ ہوتا ہے۔ خدا را اپنی جوانی میں اپنے والدین کو تکلیف نہ دے۔ میں نے یہ نہیں کہتا کہ آپ نون لیگ کو یا پی ٹی آئی کو فالو نہ کریں، ضرور کریں، لیکن سب سے پہلے اپنے گھر والوں کا، اپنے آپ کا، اپنے فیوچر کا خیال۔ دیکھتے ہیں کہ 24 تاریخ کو کیا ہوتا ہے، فائنل کال کا رزلٹ کیا نکلتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔